माह रबीउल अव्वल के आखिरी जुम्मतुल मुबारक के दिन जिस घर के अंदर ये एक सूरत पढ़ी जाती है, अल्लाह ताला उस घर और उस घर के तमाम अफराद को, तमाम लोगों को माला माल कर देता है। और ये सूरत जो शख्स माह रबीउल अव्वल के आखिरी जुम्मे को अपने घर में पढ़ेगा, अल्लाह ताला उस घर वालों के लिए पूरे साल के रिस्क का इंतजाम फरमा देता है। और इस अमल की बरकत से हर परेशानी का खात्मा हो जाता है, तंगदस्ती का खात्मा हो जाता है। अगर कोई शख्स मकरूज है तो कर्जे से निजात मिल जाती है। अगर किसी शख्स की उसके अलावा कोई हाजत हो, इसके तसव्वुर से पढ़े, अल्लाह ताला उस मकसद के अंदर इस बंदे को कामयाबी अता फरमाता है। निहायत ही कीमती अमल दे रहा हूँ, ये आपको दोबारा 1 साल बाद मौका मिलता है। और ये अमल आपको ऐसा दे रहा हूँ जो तीर बा हदफ है, ये अमल कभी खता नहीं होगा। और इस अमल की बरकतें पूरा साल रहती हैं। और इसलिए इस कीमती अमल को जानने के लिए आप इस वीडियो को अव्वल से लेकर आखिर तक मुकम्मल देखिएगा, क्योंकि ये मौका जिंदगी में बार बार नहीं मिलता। अगर अल्लाह ने मौका दिया है और दोबारा अगले साल ही आपको इसकी ये बरकतें नसीब होंगी, बस आप इस अमल को लिखकर अपनी डायरी पर रख ले। और हर साल जब माह रबीउल अव्वल का आखिरी जुम्मा आए, आप इस जुम्मे को, इस सूरत को सिर्फ 7 बार अपने घर में पढ़ लिया करें। जो तरतीब, जो तरीकेकार मैं आपको बताऊं, इसी के मुताबिक आप लिख कर रख ले और हर साल इस अमल को करते रहे। पूरा साल किसी और अमल की करने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी। वो दोस्त अहबाब जिनके किसी काम के अंदर कोई भी किसी भी किस्म की रुकावट है, जो बड़े बड़े वज़ाइफ से हल नहीं हुआ, या वो दोस्त अहबाब जो डॉक्टरों से मायूस हो चुके हैं और बीमारियां उनके घरों में आ चुकी हैं और अब जाने का नाम नहीं लेती, इन दोस्त अहबाब से गुजारिश है कि इस अमल को एक मर्तबा जरूर आजमा ले, क्योंकि एक ही दिन का अमल है और जुम्मतुल मुबारक का बाबरकत दिन है। और इस जुम्मतुल मुबारक की इतनी फजीलत है कि हुजूर अलैहिस्सलात व सलाम ने खुद इरशाद फरमाया कि जब जुम्मे का दिन होता है तो फरिश्ते मस्जिद के दरवाजे पर खड़े हो जाते हैं और वो पहले आने वालों को पहले लिखते हैं और जो शख्स बाद में आता है उसके मुताबिक उसका नाम लिखा जाता रहता है। इसलिए दोस्तों, हुजूर ने फरमाया कि जो पहले आता है जुम्मतुल मुबारक के दिन मस्जिद के अंदर, अल्लाह ताला उसको एक ऊंट ज़िबाह करने का सवाब अता फरमाता है। जो बाद में आता है उसको एक गाय ज़िबा करने का, फिर जो बाद में आता है उसको एक मेंढा, फिर बाद में जो आता है उसको मुर्गी, फिर अंडा। इसी तरह से इसका सवाब कम होता चला जाता है। और इस कदर मैं आपको बता दूं, जितनी जल्दी हो सके आप इस अमल को जरूर कर लें। अल्लाह के फजलो करम से आप देखेंगे कि आपके लिए रब कायनात रिस्क के कैसे दरवाजे खोलता है। और मैं आपको बता दूं, अगर इस सूरत को अपने घर के अंदर आप इस तरतीब के साथ पढ़ लेंगे, माह रबीउल अव्वल का जुम्मा है और आपने इस जुम्मे को सबसे पहले गुस्ल करना है। और ये जुम्मतुल मुबारक के दिन गुस्ल करना वैसे भी सुन्नत है। आपकी शादी के अंदर रुकावट है, कारोबार के अंदर रुकावट है, आप कर्जों से दो चार हुए हैं, जो शख्स कर्जे में गिरफ्तार हो, कर्ज उतारना मुश्किल हो चुका हो, इस शख्स के लिए ये खास अमल है। और जो शख्स अपने घर की तंगदस्ती से परेशान है कि हमारे घर में रिज्क नहीं आता, अगर आता है तो उसमें बरकत नहीं होती और बेबरकती होती है, वो खास अमल दोस्त अहबाब जिनके दुश्मन पीछे पड़े हुए हैं, हासिद जिनके पीछे पड़े हुए हैं और वो दुश्मन को अपने से दूर करना चाहते हैं, उनकी जबान बंद कराना चाहते हैं कि वो उनकी जान छोड़ जाए, वो दोस्त अहबाब इस अमल को करें।
اور میں آپ کو بتا دوں اس عمل کی جتنی بھی برکت بتا رہا ہوں وہ کم ہے. آپ کا ہر مسئلہ اس عمل کے ذریعے حل ہو سکتا ہے. آپ کو مختلف وظائف کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی. جس کو ہم کہتے ہیں کہ ہر مشکل کے لیے، ہر پریشانی کے لیے، ہر حاجت کے لیے، ہر کامیابی کے لیے یہ عمل تیر با ہدف ہے. اور میں آپ کو بتا دوں یہ ایسا عمل ہے کہ جس کے بارے میں حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہما فرماتے ہیں کہ جو شخص اس کی تلاوت کرتا ہے اس کے لیے بیت اللہ تک اللہ تعالیٰ نور علی نور کر دیتا ہے، اور اس شخص کے لیے آسمان سے زمین تک ایک نور اترتا ہے جس کے ذریعے اللہ تعالیٰ اس کی پریشانیوں کا خاتمہ فرما دیتے ہیں اور ظالم سے نجات دیتے ہیں، حمل سے حفاظت ہو جاتی ہے. جو خواتین حاملہ ہیں اور وہ چاہتی ہیں ان کے حمل کی حفاظت ہو وہ بھی اس عمل کو کریں. اور اس طرح ایک بزرگ کا اقوال ہے، وہ کہتے ہیں کہ اگر جمعۃ المبارک کے دن کوئی شخص اس کو پڑھ لے اور اس کے بعد صرف ایک مرتبہ پڑھ لے، میں تو آپ کو 7 مرتبہ اس کو پڑھنے کا کہہ رہا ہوں، وظیفہ بتا رہا ہوں، لیکن وہ فرماتے ہیں کہ صرف ایک مرتبہ خلوص دل کے ساتھ اس کو پڑھا جائے. اس کے بعد سجدہ ریز ہو کر جس طرح ہر نماز کا سجدہ کرتے ہیں اس طرح سجدے میں سجدہ کر کے اللہ کی بارگاہ میں صرف دعا کی جائے، اپنے مقصد کے بارے میں اللہ تعالیٰ کو بتایا جائے. ویسے تو اللہ تعالیٰ دلوں کے بھید جانتا ہے، اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں میں جو کچھ چل رہا ہے، جس کے لیے ہم پڑھ رہے ہیں اور جو ہمارا مقصد ہے، اللہ تعالیٰ سب سے باخبر ہے. اور فرماتے ہیں کہ اس کے باوجود اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں التجا کر کے باری تعالیٰ میرا فلاں مقصد ہے، فلاں پریشانی ہے، میں قرضے میں ڈوبا ہوا ہوں، وہ فرماتے ہیں کوئی نہ کوئی ایسی صورت لازمی پیدا ہو جاتی ہے، کوئی نہ کوئی ایسی مدد ضرور آ جاتی ہے، کوئی نہ کوئی بندہ ایسا ضرور مل جاتا ہے کہ اس کا سارا کا سارا قرضہ اگلے جمعے آنے سے پہلے سارا ادا ہو جاتا ہے. اگرچہ وہ جتنا ہی زیادہ مقروض کیوں نہ ہو، کتنا ہی اس کے اوپر قرضہ نہ ہو، اللہ کے فضل و کرم سے ہر طرح کی اس کی پریشانی کا خاتمہ ہو جاتا ہے. اس لیے دوستو سب سے پہلے آپ نے غسل کرنا ہے اور غسل کر کے بعد میں پاک صاف اور اچھے کپڑے، صاف کپڑے آپ لوگوں نے پہن لینے ہیں. پیارے دوستوں پھر اس طرح کرنا ہے کہ ہلکی سی خوشبو بھی جو بھی میسر ہو آپ نے وہ لگا لینی ہے. اپنے وجود کو، اپنے جسم کو وہ خوشبو لگا کر آپ نے قبلے کی جانب یعنی کہ خانہ کعبہ جہاں ہم منہ کر کے نماز ادا کرتے ہیں اس طرف آپ نے منہ کر لینا ہے. اور منہ کر کے آپ نے اس سورت کی تلاوت کرنی ہے کہ سب سے پہلے آپ نے تعوذ اور تسمیہ اس کو 11 بار پڑھ لینا ہے. یعنی کہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. اس طرح سے جیسے اعوذ باللہ اور بسم اللہ پڑھی یہ ایک شمار ہوا، اسی طریقے سے آپ لوگوں نے اس کو 11 مرتبہ پڑھ لینا ہے. اس کے بعد میرے دوستو آپ نے استغفار پڑھنا ہے. استغفر اللہ کی 313 بار آپ لوگوں نے پڑھنا ہے. یعنی کہ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ، اس طرح سے 313 بار آپ لوگ پڑھ لیں. اس کے بعد صرف ایک بار درود ابراہیمی آپ لوگ پڑھ لیں. درود ابراہیمی انتہائی مجرب ہے اور ویسے بھی بہت ساری حدیثوں میں ہمیں ملتا ہے کہ آپ لوگ درود ابراہیمی کی کثرت جمعے کے دن کریں. تو لہٰذا آپ لوگ غیر معمولی بھی کوئی سا درود پڑھ سکتے ہیں، یعنی کہ آپ لوگ چھوٹا درود بھی پڑھ سکتے ہیں، آپ لوگ بڑا درود بھی پڑھ سکتے ہیں. تو لہذا کوشش کریں کہ آپ لوگ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھیں اور اس کی 2 تسبیحات آپ لوگ پڑھ لیں. اول آخر 200 مرتبہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم پڑھیں اور آخر میں بھی 2 تسبیحات یہ والی پڑھ لیں صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. اور درمیان میں 7 مرتبہ سورۃ الکہف آپ لوگ پڑھ لیں. سورۃ الکہف بڑی مجرب سورت ہے اور اس سورت میں بہت سارے راز پوشیدہ ہیں، تو لہٰذا اس کی مناسبت سے بہت ساری احادیث بھی ہمیں ملتی ہیں. لیکن
जितनी शान मैंने बयान करी मुझे लगता है वो काफी है बताना। तो लिहाजा रबीउल अव्वल का आखिरी जुम्मा आपके दरमियान आ चुका है और ये अमल फिर अगले साल ही करना होगा। तो लिहाजा आज की वो घड़ियां हैं, आज की वो बाबरकत घड़ियां हैं जिनको हरगिज भी आप लोग जाया मत करिएगा। आज के इस दिन आप लोग लाजमी सूरतुल कैफ को 7 मरतबा पढ़ लीजिएगा और फिर जो आपकी हाजत होगी अल्लाह की हुजूर आप लोग दुआ करें, सजदा रेज होके दुआ करें। सजदे के अंदर इंसान अपने अल्लाह के सबसे ज्यादा करीब होता है। तो लिहाजा सजदा रेज होके आप लोग दुआ करें, अल्लाह पाक आपकी तमाम हाजतों को पूरा फरमाएगा, आपके हर मकसद में आपको कामयाबी अता फरमाएगा। तो प्यारे भाइयों, उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो आपको बहुत ज्यादा अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी है वीडियो को लाइक करें, अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं जरूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर प्रेस करें। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।